पाक अमरीका दिफाई शराकतदारी मजीद मुस्तहकम। अमरीका ने मुश्तरका मश्क इंस्पायर्ड गैम्बेज को दिफाई ताल्लुकात में नई जहत करार दे दिया। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मश्क ने अफवाज में बाहमी एतमाद, हम आहंगी और अमली ताउन को मजीद मजबूत किया। इंस्पायर्ड गैम्बेज मश्क 8 से 16 जनवरी तक जारी रही। और टूटी फूटी सड़कें, सीवरेज का बोसीदा निजाम व बाले जान। शेखुपुरा के जंडियाला रोड का बुरा हाल। रेलवे रोड पर तजावुजात ऑपरेशन की आड़ में तोड़ फोड़, 1 साल बाद भी मंसूबा अधूरा। मेन बाजार कासिम अली रोड पर जगह जगह गड्ढे, सरकारी फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। शहरी पीने के पानी के लिए दरबदर। दिखा रहा है समा, देख रहा है पूरा पाकिस्तान। अफवाज पाकिस्तान मल्टी डोमेन ऑपरेशंस के लिए भरपूर तैयारी में मसरूफ। मशक़ें, तबाहकुन, फारपार और इंतहाई दुरुस्त निशानाबंदी की सलाहियतों का मजहर। मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में फ़िज़ाई और ज़मीनी ताकत के साथ दुश्मन के दिफा को तहस नहस करना शामिल। कराची में 100 बच्चों से ज्यादती का मुलजिम साथी समेत गिरफ्तार। अदालत ने 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिम को मुतासरा बच्चे की निशानदेही पर पकड़ा गया। एसपी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक 12 से 13 साल के लड़कों को ज्यादती का निशाना बनाया गया। एक केस में 2 से ज्यादा अफराद ने ज्यादती की। वजीर आला सिंध की पुलिस की तारीफ, रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट देने की हिदायत। किसी को फितना फसाद फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। इदारों के खिलाफ गुफ्तगू किसी सूरत कबूल नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की वार्निंग। ऑपोजिशन को अवाम की बेहतरी के लिए पार्लियामान का फोरम इस्तेमाल करने का मशवरा। कहा, ऑपोजिशन अरकान ठीक बात करते रहे तो फ्लोर मिलता रहेगा। कमेटियों में आए और अपना काम करें। बदकिस्मती से सियासत का मयार एक दूसरे पर तनकीद करना रह गया। हम अपने मुल्क की मुस्बत चीजों को आगे लेकर नहीं जाते। वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सिंध में बड़ी बीमारियों का इलाज फ्री में हो रहा है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मंसूबों पर काम जारी है। टूटी फूटी सड़कें, सीवरेज का बोसीदा निजाम, वबाल जान। शेखुपुरा के जंडियाला रोड का बुरा हाल। रेलवे रोड पर तजावुजात ऑपरेशंस की आड़ में तोड़फोड़, 1 साल बाद भी मंसूबा अधूरा। मेन बाजार कासिम अली रोड पर जगह जगह गड्ढे। हंजरवाला की गलियों में गंदा पानी, बदबू और ताफन से जिंदगी अजीरत। 8 माह से मसला जूकतों। सरकारी फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। शहरी पीने के पानी के लिए दरबदर। खेल के मैदान भी वीरान। शेखुपुरा क्रिकेट स्टेडियम की खस्ताहाली बड़ा सवालिया निशान। दिखा रहा है समा, देख रहा है पूरा पाकिस्तान। भारत पानी को स्ट्रेटेजिक हथियार बना रहा है। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित। अमरीकी जरीदे नेशनल इंटरेस्ट ने मोदी सरकार का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। लिखा, आलमी सालसी अदालत ने वाज़ेह किया, भारत मुआहदा एक तरफा मुअत्तल नहीं कर सकता। मगरबी दरियाओं का पानी पाकिस्तान को मुहैया करना कानूनी तौर पर लाजिम है। भारत का दुलहस्ती स्टेज 2 मंसूबा, मुआहदे के खिलाफ इकदाम करार। भारत पानी को स्ट्रेटेजिक हथियार बना रहा है। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित। अमरीकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट ने मोदी सरकार का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। लिखा, आलमी सालसी अदालत ने वाज़ेह किया, भारत मुआहदे एक तरफा मुअत्तल नहीं कर सकता। मगरबी दरियाओं का पानी पाकिस्तान को मुहैया करना कानूनी तौर पर लाजिम है। भारत का दुलहस्ती स्टेज 2 मंसूबा, मुआहदे के खिलाफ इक़दाम करार। पाकिस्तान की मकबूजा कश्मीर में मसाजिद और मस्जिद कमेटियों की प्रोफाइलिंग की मजम्मत। इक़दाम मजहबी मामलात में मुदाखलत और मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी करार। मसाजिद और उलमाए कराम को निशाना बनाना इस्लामोफोबिया। कश्मीरी अवाम को खौफ और बगैर दबाव अपनी मजहबी शनाख्त बरकरार रखने का मुकम्मल हक है। कश्मीरियों की हर फोरम पर हिमायत का अज़्म। मशरिक़ वस्ता की कशीदा सूरत-हाल, सिफारतकारी तेज। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा सईद अब्बास इराक़ची का टेलीफोनिक राब्ता। ईरान और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर मुशावरत। दोनों रहनुमाओं का करीबी राब्ते मुशावरत जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। इसहाक डार का ईरान में अमन व इस्तेहकाम की उम्मीद का इजहार।
غزہ امن معاہدے کے دوسرے مرحلے کی جانب بڑی پیشرفت، امریکی صدر کے 20 نکاتی امن فارمولے کے تحت غزہ ایگزیکٹو بورڈ کے قیام کا اعلان۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ بورڈ آف پیس کے چیئرمین ہوں گے۔ مارکو روبیو، اسٹیو وٹکاف، جیرڈ کشنر، ٹونی بلیئر اور اجے بنگا بھی شامل۔ میجر جنرل جیسپر جیفرز انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کے کمانڈر ہوں گے۔ نیشنل کمیٹی فار دی ایڈمنسٹریشن آف غزہ کا بھی اعلان۔ قیادت ٹیکنوکریٹ ڈاکٹر علی شاد کریں گے۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان اور اماراتی وزیر ڈیمل ہاشمی بھی کمیٹی میں شامل۔ ٹرمپ کا ایک بار پھر پاک بھارت سمیت آج جنگ رکوانے کا ذکر۔ پاکستانی وزیر اعظم نے کہا، آپ نے 1 کروڑ لوگوں کی زندگیاں بچائیں، یہ میرے لیے اعزاز ہے۔ امریکی صدر کا فلوریڈا میں تقریب سے خطاب، کہا ایران کی یورینیم افزودگی کی صلاحیت ختم کر دی، غزہ میں جنگ بند کروائی، مشرق وسطی میں امن قائم کیا۔ 1 سال پہلے امریکی معیشت بے جان تھی، آج کھربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری آ رہی ہے۔ 8 ماہ میں کوئی بھی شخص غیر قانونی طریقے سے امریکہ میں داخل نہیں ہوا۔ پنجاب میں ایئر کوالٹی بہتر بنانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات، 9000 سے زائد انڈسٹریز ڈیش بورڈ سے لنک، 24 گھنٹے نگرانی، تمام شہروں میں ستھرا پنجاب کے تحت صفائی کا بہترین نظام موجود ہے۔ خواتین کے لیے ورچوئل پولیس اسٹیشنز بنائے گئے۔ مریم نواز کا بچوں کے تحفظ پر بھی پورا فوکس ہے۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی امریکی وفد کو بریفنگ، وفد کی پنجاب حکومت کے اقدامات کی تعریف۔ بدقسمتی سے سیاست کا معیار ایک دوسرے پر تنقید کرنا رہ گیا۔ ہم اپنے ملک کی مثبت چیزوں کو آگے لے کر نہیں جاتے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا سندھ میں بڑی بیماریوں کا علاج فری میں ہو رہا ہے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت منصوبوں پر کام جاری ہے۔ سرگودا میں المناک حادثے نے پورا خاندان اجاڑ دیا۔ دھند کے باعث تیز رفتار منی ٹرک بے قابو ہو کر پل سے خشک نہر میں جا گرا۔ 14 افراد جاں بحق، 9 زخمی۔ مرنے والوں میں 5 خواتین اور 6 بچے بھی شامل۔ تعلق فیصل آباد سے تھا۔ ریسکیو حکام کے مطابق ٹرک میں سوار 23 افراد اسلام آباد سے جنازے میں شرکت کے بعد واپس آ رہے تھے۔ گوادر میں مکران کوسٹل ہائی وے پر مسافر کوچ الٹ گئی، 10 افراد جان سے گئے۔ کوچ کراچی سے جیونی جا رہی تھی۔ پاک فوج کے دستے فوری حادثے کی جگہ پہنچ گئے۔ 45 زخمی مسافروں کو فوری طبی امداد دی گئی۔ پاک فوج نے امدادی کارروائیوں کے بعد سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا۔ تیاری میں زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ روڈ پہ جاتے ہوئے نا آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ کہاں پہ گٹر آ گیا ہے۔ کبھی گدے گاڑی والے پچ جاتے ہیں، کبھی رشکے والے پچ جاتے ہیں۔ گٹر کھلے ہوئے، گٹر کے ڈھکن نہیں ہے، کسی کو کوئی ہوش ہی نہیں ہے۔ کراچی میں پیپلز پارٹی کا گڑھ لیاری مسائلستان۔ چیل چوک سے چاکی واڑہ تک ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، ابلتے ہوئے کھلے مین ہول، گلیوں میں سیوریج کا پانی، 8 چوک پر گندگی کے ڈھیر، تعفن زدہ ماحول میں سانس لینا دشوار۔ بلاول بھٹو لیاری کی آواز سنیں، مسائل سے جان چھڑائیں، شہریوں کی اپیل۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر، آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں دوسرے روز بھی برفباری۔ تاوبٹ، اڑنکیل اور شونچھر کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ غزر میں برفباری کے بعد رابطہ سڑکیں بند، لوگوں کو مشکلات۔ اسکردو میں درجہ حرارت -9 تک گر گیا۔ گوپس -8، اسور -7، بگروٹ -5 اور کالام میں -3 ریکارڈ۔